अस्सलाम वालेकुम जी। ये पीड़ा जंगला में मूंगफली की फसल है और इसमें ये बड़े पैमाने पर ये बीमारी आ गई है। इसमें ये पौधे जो हैं वो ज़मीन के साथ ही सूख जाते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये अब ये सारी ज़मीन वो आगे तक खाली हो चुकी है। इसमें आपको कुछ पौधे नज़र आ रहे हैं जो अभी जो हैं वो मर रहे हैं, और बाकी जो मरे हुए थे उनमें से किसी को तो ये देखें मिट्टी खा चुकी है। जो पहले मर गए थे उनको मिट्टी खा चुकी है, ये देखें। और ये आपको जहाँ तक ये नज़र आ रही है, ये ज़मीन जहाँ तक आपको नज़र आएगी इसमें ये बीमारी है। 4 साल पहले ये बीमारी आई थी, उस वक्त भी अरबाब इख्तियार को बताया गया था, मगर उस वक्त भी कोई असर नहीं हुआ और ना ही किसी ने कोई उसके तदारुक के लिए कोई काम किया। चूँकि हमारे पास बारानी इदारा है, बारानी इंस्टीट्यूट जो है वो है, आबाद है, ये दोनों जो हैं वो सोए हुए हैं इस हवाले से। और ये मेन कैश क्रॉप है हमारे पटवार की, और अगर ये इसी तरह ख़राब होती है और इसकी पैदावार मुतासर होती है, इस दफ़ा बारिशें वक्त पे ना होने से इसकी जो बिजाई है वो भी कम हुई है। और अब अगर ये बीमारी हमला बढ़ता है तो इससे मज़ीद जो है वो नुकसान होगा। ये देखें, ये कितने बड़े पैमाने पर एक खेत में ये तबाह हुई है, जबकि ये बड़े पैमाने पर ये बीमारी इस वक्त पीड़ा जंगला में मौजूद है। और इस हवाले से कोई लाहेअमल महकमे का कोई सामने नहीं आ रहा। मेरा ख्याल है कि महकमे को तो पता ही नहीं होगा कि मूंगफली भी कोई फसल है और उसमें कोई बीमारी भी है। अगर इन महकमों की कारकर्दगी के हवाले से बात की जाए तो इन महकमों की कारकर्दगी काफ़ी मायूस कुन है, क्योंकि तकरीबन 50 साल हो गए हैं इस इलाके में मूंगफली की जो फसल है वो काश्त हो रही है। मगर हैरत अंगेज़ तौर पर आपको ये बात सुनकर बहुत ही हैरानी होगी कि इस वक्त तक टोटल 1 से 2 जो हैं हाइब्रिड जो बीज हैं वो तैयार हुए हैं। वो भी जो तैयार हुए हैं वो बेसिकली इंपोर्टेड मूंगफली थी, जिसको इन्होंने यहाँ पे अपने जो फील्ड्स थे उनमें लगाया और फिर उसको जो क्रॉस करा के तो वो किया। पर एकड़ पैदावार पे बढ़ोतरी के हवाले से कोई काम नहीं हुआ, और ना ही कोई ऐसी चीज़ सामने आई है जिससे पता चले कि जो महकमे हैं, मुतलका महकमे, वो कोई काम कर रहे हैं। इस हवाले से जब भी हमारी अरबाब इख्तियार से बात होती है, मुतलका महकमों के अफसरान से बात होती है, तो वो हमें बड़े बड़े ख्वाब दिखाते हैं, बड़े सुहानी और बड़ी मज़े की बातें बताते हैं, और फिर उसके बाद जो अमली काम है वो सिफर होता है। क्योंकि महकमे वालों को पता है कि हमारी तनख्वाह मिल रही है और हमें क्या ज़रूरत है फील्ड में जाने की। इस वक्त भी जो आबाद है उसमें जो अफसरान हैं, वहाँ पे एक कैश ऑफिस जो कैश क्रॉप्स हैं उस पे काम करने के लिए जो ऑफिसर्स हैं, जो साइंटिस्ट हैं, इसके अलावा एक पूरा फील्ड स्टाफ होता है जिसमें फील्ड असिस्टेंट भी होते हैं, फील्ड इंस्पेक्टर्स भी होते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि अब तक किसी फील्ड इंस्पेक्टर ने या किसी फील्ड जो असिस्टेंट है उसने जाकर बताया हो। ये मैं इसीलिए घूम रहा हूँ ताकि मैं आपको ये सिर्फ़ एक खेत की मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। ये इसमें आप देखते जाएं कि जहाँ जहाँ भी मैं जा रहा हूँ वहाँ पे ये सारी जो फसल है वो तबाह हुई है। तो अगर एक खेत का ये हाल है और इस लेवल पे है, और अभी तो फसल की जो बर्दाश्त है उसमें काफ़ी वक्त रहता है, तो आप क्या समझते हैं कि जब बर्दाश्त का वक्त आएगा उस वक्त इस खेत में कुछ रहेगा? और अगर ये खेत तबाह होता है तो ये खेत नहीं तबाह होगा, बल्कि उस ज़मींदार का जो सारा अखराजात हैं वो तो जाएंगे ही जाएंगे, और वो इसी के मुनाफे और इसी की जो आमदन है उस पे उसने आस रखी होती है। वो पूरे साल की आस और पूरे साल के जो उसके अखराजात हैं, बजट डिस्टर्ब हो जाएगा। उसका ज़िम्मेदार कौन होगा? क्या महकमे आबाद वाले अपने दफातर में बैठ कर जो तनख्वाहें ले रहे हैं उसके हवाले से सवालिया निशान नहीं उठता? इसी तरह अगर देखा जाए हुकूमती लेवल पे, तो वहाँ पे तो चूँकि इक़्तिदार की जंग लगी हुई है, उस इक़्तिदार की जंग में क्या ज़मींदार और क्या ज़मींदार की फसल। तो मेरी तमाम भाइयों से ये गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, और सबसे अहम बात यह है कि तमाम वो इदारे जो क्रॉप्स पर रिसर्च कर रहे हैं वो आएँ, सामने मैदान में आएँ, और कम अज़ कम इस फसल को तबाह होने से बचाएं। चूँकि ये फसल न सिर्फ़ हमारी इकॉनमी को बढ़ाती है, अगर हम इसको एक्सपोर्ट लेवल पर लेके जाएं तो या इसमें वैल्यू एडिड करके हम इसको एक्सपोर्ट करें तो ये मिलियन और बिलियन डॉलर्स का जो है वो ज़र मुबादला भी हमें दे सकती है। वहीं किसान भी खुशहाल होगा और मुल्की ज़र मुबादला में इजाफ़ा भी होगा। मगर ये तमाम बातें उस वक्त होंगी जब हमारे महकमों में बैठे हुए ज़िम्मेदारान इस बात को अपना नस्बुलैन बना लें कि उन्होंने सिर्फ़ तनख्वाह नहीं लेनी, बल्कि जिस मकसद के लिए तनख्वाह लेनी है वो मकसद भी पूरा करें। इस वक्त हमारे साथ एक फार्मर मौजूद हैं, अंकल मोहम्मद अली। इनकी ज़मीन में भी काफ़ी प्रॉब्लम है, तो ये अब इनसे पूछते हैं कि
السلام علیکم انکل جی. جی وعلیکم السلام. اچھا چاچا جی یہ دسو کہ جس ٹائم تھوڑے مطلب کتنے عرصے تو بیماری ہے تو تساں نہ زراعت نال کوئی رابطہ کیتا انہیں اتنے کوئی آئے یا انہیں کوئی حل دسیا؟ کوئی حل نہیں دسے جناب. تو مٹی گر کے گئے ہیں, انہاں وکھائیے چیک کرائیے, انہاں آخیا اس جائی چونا سٹو تو سا جائیاں واہ سٹو. لہذا اس جائی تے بھی کوئی اثر نہیں ہویا جتنے چونا سٹیا وہ بھی جا انجی وات ہونے مفڑی جتنے گڈی پئی ہے اس جائی تے بھی موقع ویکھے ونجے انجے ہوں ساڑ پہ پیا. اچھا یہ دسو کہ انہاں اس تو بعد جس ٹائم تساں مٹی کھڑی انہاں میں چیک کرائی انہاں بعد کوئی انہاں دی ٹیم کوئی آئی اساں وزٹ کرن یا مڑ کے سڑ کو انہاں کوئی پوچھا؟ کوئی ٹیم کوئی نہیں آئی, کوئی بندہ ہی کوئی نہیں آیا. پوری دنیا میں مونگ پھلی کی کاشت اور برداشت کے نظام کو اتنا جدید بنا لیا گیا ہے جس کا سوچنا بھی پاکستان کے ایک شہری کے لیے محال ہے. صرف اگر ہم دور جائے بغیر اپنے ہمسائے ممالک بھارت اور چین کی مثال ہی لے لیں تو جس سال بھارت سے پاکستان میں مونگ پھلی آتی ہے اس سال ہماری مونگ پھلی کا ریٹ بہت زیادہ گر جاتا ہے. وہاں کی مونگ پھلی رنگت, ذائقے اور سائز کے اعتبار سے ہماری مونگ پھلی سے ہزار ہاتھ درجے بہتر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر جو سائنسدان ہیں انہوں نے اپنی فیلڈ میں اپنی ریسرچ کو اتنا بڑھایا ہے کہ وہ ایک کسان کو ایک اچھا انیشیٹو دینے میں اور ایک اچھی کراپ دینے میں کامیاب ہو گئے ہیں. جبکہ ہماری طرف اگر دیکھا جائے تو ہمارے جو سائنسدان ہیں وہ اور جو متعلقہ ادارے ہیں انہوں نے اپنے حصے کا کام نہیں کیا بلکہ جو ایک وہ سرخ فیتہ ہے بیوروکریسی کا اسی حوالے سے وہ لگے رہے. اس کا نقصان آج زمیندار کو اٹھانا پڑ رہا ہے. ہماری مونگ پھلی آج بھی وہی دیسی مونگ پھلی اور چند ایک ہائیبرڈ بیج ہیں جو کہ باہر سے امپورٹ ہو کے آئے ہیں جس میں ہمارے سائنسدانوں کی کوئی قطن کاوش نہیں ہے. اگر ہم بات کریں 1217 کی تو وہ ہالینڈ کی امپورٹڈ ورائٹی ہے جو کہ بہت پہلے پاکستان میں آئی تھی. اس کے بعد انہوں نے صرف ہماری زمین کے ساتھ اس کو ایکلیمیٹائز کیا ہے اور یہی ان کی جو واحد ہے اچیومنٹ ہے. اس کے علاوہ مونگ پھلی کے جو دوسرے ذرائع تھے, جو مونگ پھلی کا دوسرا طریقے تھے, مونگ پھلی کی فصل کو جو ویلیو ایڈڈ کرنا تھا دانوں کو, وہ نہیں ہو سکا. پچھلے 2 سالوں سے جو مونگ پھلی کی ٹانگری ہے جسے ہم ٹانگری کہتے ہیں اپنی زبان میں, جیسے یہ پتے ہوتے ہیں اس کے, تو ان کو جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا جا رہا ہے. وہ ایک زمیندار کو بہت بڑا سپورٹ ملا ہے. پہلے اس ٹانگری کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے آگ لگائی ہے چونکہ یہ بکتی نہیں تھی, اس کا کوئی مصرف نہیں تھا سوائے گدھوں اور بھیڑ بکریوں کے کھانے کے. تو اب وہ جب ایکسپورٹ ہو رہی ہے تو وہ بھی زمیندار کو بہت زیادہ انسینٹیو دے رہی ہے. تو یہ ایک ادنا سی کوشش تھی جو کہ پرائیویٹ جو تھے ڈیلرز تھے, جو پرائیویٹ ٹریڈرز تھے, انہوں نے کی ہے. تو اس سے زمیندار کو کتنا فائدہ ملا ہے. اسی طرح اگر گورنمنٹ لیول پہ اس قسم کی کوئی اسکیم پہلے متعارف کرائی جاتی تو زمیندار کو کتنا فائدہ ہوتا. امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور اس میں جو بتائی گئی باتیں ہیں ان کو آپ نہ صرف سنیں گے بلکہ ارباب اختیار تک پہنچانے کے لیے اپنی ہر ممکن کوشش وہ صحیح کریں گے. کیونکہ کسان بچے گا, کسان تبھی فصل پیدا کرے گا. اگر کسان مر گیا یا کسان کو دبا دیا گیا تو خدا نہ خواستہ یہ ملک اور یہ لوگ بھوک سے مر جائیں گے. کیونکہ کسان کی جتنی حالت بہتر ہوگی وہ اتنی زیادہ فصل پہ محنت کرے گا, اور جب محنت کرے گا تو ہی فصل کی جو پیداوار ہے وہ بڑھے گی. اس دفعہ گندم کی جو ہے وہ 25 سے 30 لاکھ ٹن کی شارٹیج جو ہے وہ بھی مارکیٹ میں بتائی جا رہی ہے. اس کی وجوہات جاننے کی کوشش کریں تو پتہ چلے گا کہ صرف حکومت کی ناقص پالیسیاں تھیں. بر وقت کھاد نہ ملنے کی وجہ سے ہم گندم جیسی جو بنیادی ضرورت ہے وہ نہیں پوری کر سکے. اسی طرح اگر دیکھا جائے تو اب اگر ہم یہ مونگ پھلی ہے, یہ ہماری کیش کراپ ہے, یہ زمینداروں کو بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے. اگر ہم اس کو بچانے میں ناکام رہے تو جہاں پر ہمارے صرف تلنگانہ میں اربوں روپے کی مونگ پھلی کا کاروبار ہوتا ہے اور یہ اربوں روپے اگر ہمارے کسانوں کے پاس نہیں آئیں گے تو ان کی حالت ہزار مزید بد سے بدتر ہوگی. موجودہ مہنگائی اور ان تمام تناظر میں اگر دیکھا جائے تو ایسی کیش کراپس کو بچانے کے لیے ہنگامی اقدامات اٹھانے چاہیے. امید ہے آپ میرے اس پیغام کے ساتھ متفق ہوں گے اور اس کو تمام گروپس میں اور تمام جگہوں پر پھیلائیں گے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. الہی آمین.